पास हम हाजिर हुए थे। उनकी तमाम टीम मौजूद थी और हम MQM का जो मुसव्वदा है 27वीं आइनी तरमीम में, जो कि हमने 26वीं आइनी तरमीम से भी पहले, बल्कि जब हम इलेक्शन लड़ रहे थे और उस इलेक्शन लड़ने के बाद जब हुकूमत में जाने से पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ जब हमारा मुआहदा हो रहा था, तो पाकिस्तान गवाह है इस वाली बात पे कि सिर्फ एक पॉइंट एजेंडे पे हमने हुकूमत में शमूलियत इख्तियार की, और वो था कि हमारे इस मुसव्वदे जिसको आर्टिकल 140A की तशरीह कहते हैं, कि इसकी तशरीह हमने आइनी पिटिशन बनाकर हमने इसको आइनी तरमीमी बिल की सूरत में हमने इसके ऊपर एग्रीमेंट किया था। और क्योंकि हम ये समझते थे और हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त जो निज़ाम है वफाक का, सूबों का, कोई भी अच्छी पॉलिसी, अच्छी चीज़ आप गुड गवर्नेंस लोगों के डोर स्टेप तक ले जाने का कोई व्हीकल ही मौजूद नहीं है, कोई निज़ाम ही मौजूद नहीं है। हो नहीं सकता कि वफाक या सूबे अपने अपने हेड क्वार्टरों से बैठकर DCs के ज़रिए आपको तमाम पाकिस्तान को पानी का निज़ाम दे सकें, तमाम पाकिस्तान को सीवेज का निज़ाम दे सकें, तमाम पाकिस्तान को सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का निज़ाम दे सकें, तमाम पाकिस्तान को जो है वो हेल्थ, एजुकेशन, ये सब कुछ दे सकें। ये मुमकिन नहीं है। और फिर ये जो पाकिस्तान में वसाइल की तकसीम है, जहाँ पर 18वीं तरमीम के बाद तकरीबन 56% जो डिविजिबल पूल के ज़रिए, NFC अवार्ड के ज़रिए ये पैसा सारा सूबों को बढ़ जाता है। इस साल 8,700 अरब रुपए, 8,700 अरब रुपए 4 चीफ मिनिस्टर्स के पास जा रहे हैं। अब वो 8,700 अरब रुपए को उन चीफ मिनिस्टर हाउसेस से नीचे डिस्ट्रिक्ट्स को ले जाने का पाकिस्तान में कोई निज़ाम ही मौजूद नहीं है। तो ये जिससे लोगों तक ये इख्तियारात और वसाइल पहुँचे, तो MQM का ये ड्राफ्ट जो कि 26वीं आइनी तरमीम में भी हमने पेश किया था, और उस वक्त के सियासी हालात की वजह से उस वक्त ये मंजूर ना हो सका, ये टेबल हो गया था लेकिन मंजूर ना हो सका। इस दफ़ा 27वीं तरमीम में वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इस बात का इंदिया दिया है कि जो वादा उन्होंने 1 साल पहले किया था कि 27वीं आइनी तरमीम जब आएगी तो हम इसकी हिमायत करेंगे, उनकी हिमायत हमारे साथ है। आज हम इस मुसव्वदे को लेकर, हमारे बुज़ुर्ग हैं, बड़े हैं, पाकिस्तान की सियासत में बहुत बड़ा नाम है, एहतराम है, जनाब मौलाना फजल रहमान साहब के पास, उनकी टीम के पास हम हाजिर हुए थे। हमने उनको ये मुसव्वदा दिया है, MQM की टीम ने ये मुसव्वदा उनको दिया है, और हमने इन्हीं तमाम चीज़ों को रखकर सिर्फ इतनी बात की है कि ये मुसव्वदा दे MQM रही है, लेकिन ये है पाकिस्तान का मुसव्वदा। अब ये हमारा डॉक्यूमेंट नहीं रहा। हम ये समझते हैं कि अब ये पाकिस्तान की मजबूरी है कि अगर पाकिस्तान को चलना है, बढ़ना है, इख्तियारात का इख्तियारात और वसाइल लोगों को के डोर स्टेप पे अगर लेकर जाने हैं, गुड गवर्नेंस लोगों को डोर स्टेप पे लेकर जाने हैं, तो कोई और तरीक़ेकार नहीं है सिवा इसके कि इस 27वीं तरमीम में MQM की दी हुई ये आइनी पिटीशन, ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन है जो कि हमने लगा रखे, सॉरी कॉन्स्टिट्यूशन में आइनी तरमीम की बात कर रहा हूँ, कि जो कि आइनी तरमीम है जो कि हमने इस 1 साल पहले से इस असेंबली में बिल कर रखा है, पेश कर रखा है, टेबल कर रखा है। इसे जो है वो इस 27वीं तरमीम में तमाम जमातें, मैं कह रहा हूँ पाकिस्तान में पार्लियामेंट में मौजूद तमाम जमातें इसको रंग नस्ल पार्टीज़ के फ़र्क से बालातर होकर इसको सपोर्ट करें। और ये पाकिस्तान के 24 करोड़, अगर कोई एक बात जिसके असरात 24 करोड़ लोगों तक पहुँचेंगे, तो मैं समझता हूँ कि वो ये वाला डॉक्यूमेंट है। इस हवाले से हमने हज़रत को, मौलाना साहब को ये डॉक्यूमेंट दे दिया, अपनी गुफ्तगू कर ली, उनकी भी बात सुनी, उनके सवालात के जवाबात भी दिए। कामरान साहब, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, चूँकि बहुत उनका एहतराम है, लीगल एक्सपर्ट हैं, बड़ा नाम है, उन्होंने इनके हवाले किया ये डॉक्यूमेंट। हम उनके इसके जवाब के भी मुंतज़िर रहेंगे, और उन्होंने हमें डेफिनेटली हम इस पर इंगेजमेंट रहेगी। और हमारा ये पुराना ताल्लुक़ है मौलाना फजल रहमान साहब से, MQM का बहुत पुराना ताल्लुक़ है। हर तरह के हालात और वाक़यात में हमारे ताल्लुकात हमेशा जो है वो एक जैसे रहें। तो इस तरह की ये तमाम ये गुफ्तगू आज ये हुई है। इसके अलावा कानून साहब इस पर थोड़ी सी और रोशनी डालेंगे। पास हम हाजिर हुए थे, उनकी तमाम टीम मौजूद थी, और हम
ایم کیو ایم کا جو مسودہ ہے 27ویں آئینی ترمیم میں، جو کہ ہم نے 26ویں آئینی ترمیم سے بھی پہلے بلکہ جب ہم الیکشن لڑ رہے تھے اور اس الیکشن لڑنے کے بعد جب حکومت میں جانے سے پہلے پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ جب ہمارا معاہدہ ہو رہا تھا تو پاکستان گواہ ہے اس والی بات پہ کہ صرف 1.1 پوائنٹ ایجنڈے پہ ہم نے حکومت میں شمولیت اختیار کی، اور وہ تھا کہ ہمارے اس مسودے جس کو آرٹیکل 140A کی تشریح کہتے ہیں کہ اس کی تشریح ہم نے آئینی پٹیشن بنا کر ہم نے اس کو آئینی ترمیمی بل کی صورت میں ہم نے اس کے اوپر ایگریمنٹ کیا تھا، اور کیونکہ ہم یہ سمجھتے تھے اور ہیں کہ پاکستان میں اس وقت جو نظام ہے وفاق کا، صوبوں کا، کوئی بھی اچھی پالیسی، اچھی چیز آپ گڈ گورننس لوگوں کے ڈور اسٹیپ تک لے جانے کا کوئی وہیکل ہی موجود نہیں ہے، کوئی نظام ہی موجود نہیں ہے۔ ہو نہیں سکتا کہ وفاق یا صوبے اپنے اپنے ہیڈ کوارٹروں سے بیٹھ کر ڈی سیز کے ذریعے آپ کو تمام پاکستان کو پانی کا نظام دے سکیں، تمام پاکستان کو سیویج کا نظام دے سکیں، تمام پاکستان کو سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا نظام دے سکیں، تمام پاکستان کو جو ہے وہ ہیلتھ، ایجوکیشن، یہ سب کچھ دے سکیں، یہ ممکن نہیں ہے۔ اور پھر یہ جو پاکستان میں وسائل کی تقسیم ہے، جہاں پر 18ویں ترمیم کے بعد تقریباً 56% جو ڈویزبل پول کے ذریعے NFC ایوارڈ کے ذریعے یہ پیسہ سارا صوبوں کو بڑھ جاتا ہے۔ اس سال 8,700 ارب روپے 8,700 ارب روپے 4 چیف منسٹرز کے پاس جا رہے ہیں۔ اب وہ 8,700 ارب روپے کو ان چیف منسٹر ہاؤسز سے نیچے ڈسٹرکٹس کو لے جانے کا پاکستان میں کوئی نظام ہی موجود نہیں ہے، تو یہ جس سے لوگوں تک یہ اختیارات اور وسائل پہنچیں، تو ایم کیو ایم کا یہ ڈرافٹ جو کہ 26ویں آئینی ترمیم میں بھی ہم نے پیش کیا تھا، اور اس وقت کے سیاسی حالات کی وجہ سے اس وقت یہ منظور نہ ہو سکا، یہ ٹیبل ہو گیا تھا لیکن منظور نہ ہو سکا۔ اس دفعہ 27ویں ترمیم میں وزیر اعظم پاکستان نے اس بات کا عندیہ دیا ہے کہ جو وعدہ انہوں نے 1 سال پہلے کیا تھا کہ 27ویں آئینی ترمیم جب آئے گی تو ہم اس کی حمایت کریں گے، ان کی حمایت ہمارے ساتھ ہے۔ آج ہم اس مسودے کو لے کر، ہمارے بزرگ ہیں، بڑے ہیں، پاکستان کی سیاست میں بہت بڑا نام ہے، احترام ہے، جناب مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس، ان کی ٹیم کے پاس ہم حاضر ہوئے تھے۔ ہم نے ان کو یہ مسودہ دیا ہے، ایم کیو ایم کی ٹیم نے یہ مسودہ ان کو دیا ہے، اور ہم نے انہی تمام چیزوں کو رکھ کر صرف اتنی بات کی ہے کہ یہ مسودہ دے ایم کیو ایم رہی ہے، لیکن یہ ہے پاکستان کا مسودہ۔ اب یہ ہمارا ڈاکومنٹ نہیں رہا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب یہ پاکستان کی مجبوری ہے کہ اگر پاکستان کو چلنا ہے، بڑھنا ہے، اختیارات کا اختیارات اور وسائل لوگوں کو ڈور اسٹیپ پہ اگر لے کر جانے ہیں، گڈ گورننس لوگوں کو ڈور اسٹیپ پہ لے کر جانے ہیں، تو کوئی اور طریقہ کار نہیں ہے سوائے اس کے کہ اس 27ویں ترمیم میں ایم کیو ایم کی دی ہوئی یہ آئینی پٹیشن، یہ جو کانسٹیٹیوشنل پٹیشن ہے جو کہ ہم نے لگا رکھے، میں آئینی ترمیم کی بات کر رہا ہوں، کہ جو کہ آئینی ترمیم ہے جو کہ ہم نے اس 1 سال پہلے سے اس اسمبلی میں بل کر رکھا ہے، پیش کر رکھا ہے، ٹیبل کر رکھا ہے، اسے جو ہے وہ اس 27ویں ترمیم میں تمام جماعتیں، میں کہہ رہا ہوں پاکستان میں پارلیمنٹ میں موجود تمام جماعتیں اس کو رنگ نسل پارٹیز کے فرق سے بالاتر ہو کر اس کو سپورٹ کریں، اور یہ پاکستان کے 24 کروڑ، اگر کوئی ایک بات جس کے اثرات 24 کروڑ لوگوں تک پہنچیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ یہ والا ڈاکومنٹ ہے۔ اس حوالے سے ہم نے حضرت کو، مولانا صاحب کو یہ ڈاکومنٹ دے دیا، اپنی گفتگو کر لی، ان کی بھی بات سنی، ان کے سوالات کے جوابات بھی دیے۔ کامران صاحب، سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب، چونکہ بہت ان کا احترام ہے، لیگل ایکسپرٹ ہیں، بڑا نام ہے، انہوں نے ان کے حوالے کیا یہ ڈاکومنٹ، ہم ان کے اس کے جواب کے بھی منتظر رہیں گے، اور انہوں نے ہمیں ڈیفینیٹلی ہم اس پہ انگیجمنٹ رہے گی، اور ہمارا یہ پرانا تعلق ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے، ایم کیو ایم کا بہت پرانا تعلق ہے، ہر طرح کے حالات اور واقعات میں ہمارے تعلقات ہمیشہ جو ہے وہ ایک جیسے رہیں، تو اس طرح کی یہ تمام یہ گفتگو آج یہ ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ کامران صاحب اس میں تھوڑی سی اور روشنی ڈالیں گے۔